हेलो गाइस, जैसे कि आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि ज़ावियार और अयाज़ एक दूसरे से बातें कर लेते हैं। वो जिम में होते हैं तो वो एक दूसरे से बातें करते हैं। ज़ावियार उसे कहता है कि मुझे शाइमा कभी भी धोखा नहीं दे सकती, वो मुझे इतना प्यार करते हैं और मैं खुश हूँ कि शाइमा मेरी लाइफ में आई है। अयाज़ उसे कहते हैं कि हाँ, मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ क्योंकि तुम खुश है, लेकिन ना तुम कभी भी जल्दबाजी से काम ना लो, सोच समझ कर फैसला लेना। और वो उसे कहते हैं कि तुम्हें शाइमा के बारे में मैं कुछ बताऊँगा, लेकिन ना अभी नहीं, जब टाइम आएगा। यहाँ पे शाइमा जो होती है वो अपना डिज़ाइन बना रही थी, लेकिन उसे बनाना नहीं आता, तो वो काफ़ी कंफ्यूज होती है और उसे नहीं बना सकती। दूसरी तरफ ज़ीनिया जो होती है वो अपना डिज़ाइन बना देती है और वो बहुत ही खुश होती है और वो उसे देख रही होती है और उसे यकीन होता है कि मिस यकीन होता है कि अना मैडम को ये मेरा पसंद आएगा। यहाँ पे शाइमा जो होती है अपने फ्रेंड से कह रही थी कि तुमने शायद मेरे लिए सही डिज़ाइन नहीं बनाया, अब अना मैडम पता नहीं मुझे क्या कहेगी। तो अना मैडम दोनों सबको बुला लेती है और उसे कहती है कि अपना अपना डिज़ाइन मुझे दिखाओ। तो यहाँ पे पहले जीनिया से शाइमा से कहती है कि अपना डिज़ाइन दिखाओ, तो शाइमा उसे डिज़ाइन दे देती है। तो शाइमा का डिज़ाइन देख के वो उसे कहती है कि तुम्हारा ये डिज़ाइन नहीं, मुझे नहीं लगता ये तुमने बनाया। तो वो उसे कहती है हाँ, मैंने बनाया। तो उसे कहती है कि अच्छा, मुझे अभी एक्सप्लेन करके बताओ कि ये किस हवाले से तुमने बनाए हैं, क्योंकि तुमने ही तो बनाया। तो वो उसे कहती है कि मैंने इसको समर कलेक्शन के लिए बनाई है। तो उसे कहती है कि हाँ, इसको ऑफिस की जो औरतें होती है वो भी पहन सकती है, इसको लोग वेडिंग में भी पहन सकते हैं और भी बहुत कुछ। तो तो अनु मैडम उसे कहती है कि अच्छा सही है, और मुझे कुछ बताओ इसका कपड़ा कैसे होगा। तो वो उसे कहती है कि वेलवेट। तो वो अनु मुझे कहती है अच्छा वेलवेट। तो अनु मुझे कहती है कि तुम वेलवेट पहन सकते हो गर्मी में। तो कहती है नहीं, वो गर्म होते हुए। कहती है फिर ये तुमने किस तरह का कहा कि समर कलेक्शन के लिए मैंने बनाया। तो वो उसे पाड़ देती है और वो उसे देख के हैरान होती है। दूसरी तरफ वो जीनिया से कहती है कि अपना डिज़ाइन दिखाओ। जब जीनिया उसे दे देती है तो उसे बहुत पसंद आ जाता है और उस जीनिया से वो कहती है कि तुम्हारी डिज़ाइन है, तुमने यहीं पे बनाया। जीनिया उसे कहती है हाँ, मैंने यहीं पे बनाया है। उसे कहती है घर से तो नहीं लेके आए। वो कहती है कि नहीं, मैं घर से नहीं लेके आया, मैंने यहीं पे बनाया। तो उसे कहती है अच्छा, मुझे एक्सप्लेन करके बताओ। तो जीनिया उसे कहती है कि ये आजकल ट्रेडिशन में बहुत ही चल रहा है और इसको पहनने हर एज की लड़कियाँ पहन सकती हैं, औरतें भी पहन सकती हैं, और इसको देख पहन के बहुत लोग कंफर्टेबल फील करते हैं। तो उसे कहती है ना, हमको मुझे तुम्हारा डिज़ाइन पसंद है, अब आगे तुम लोग प्लानिंग करो और तुम लोगों ने जो मेरी कलेक्शन नहीं आ रही उसमें बहुत ही काम करना है। दूसरी तरफ शाइमा जो होती है उसको अयाज़ की कॉल आ जाती है और अयाज़ उसे कहते हैं कि तुमने ज़ावियार को अभी तक कुछ नहीं बताया तुम्हारे और रज़ा के बारे में, अगर तुमने नहीं बताया तो मैं उसको बताऊंगी। तो वो यहाँ पे बहुत खफा होती है और वो कहती है कि अयाज़ मेरे पीछे पड़ा है। तो वो प्लानिंग बनाती है, तो वो वहाँ से भाग के चली जाती है और कहती है अपने फ्रेंड को भी डांट लेती है और जीनिया को भी। जीनिया उसके फ्रेंड से कहती है कि तुम खफा मत हो, शाइमा जो होती है वो शायद खफा है, इस वजह से उसका मूड स्विंग हो रहा है। तो उसे कहते हैं कि मुझे कुछ भी नहीं, तुम यहाँ से जाओ, मुझसे बात मत करो। तो जीनिया वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ अयाज़ो और ज़ावियार जो होते हैं वो जिम से आ जाते हैं और कहते हैं कि हमने जिम को आज बहुत इंजॉय किया, हम अब जिम रोज़ाना आएंगे क्योंकि इसकी वजह से हम बहुत फिट हो रहे हैं। सविया जब चली जाती है तो अयाज़ को कॉल आ जाती है। अयाज़ को जीनिया ने कॉल की होती है और जीनिया से कहती है कि आज मैं बहुत खुश हूँ, आज मेरी लाइफ का बहुत ही इंपॉर्टेंट मेरे लिए दिन था और मैं तुम्हारे साथ ये शेयर करना चाहती हूँ। तो अयाज़ से कहती है कि मुझसे मिला। अयाज़ से कहती है कि मैं बहुत टायर्ड हूँ, मैं तुमसे नहीं मिल सकता। तो जीनिया से कहती है कि नहीं, मुझे तुमसे मिलना है। तो अयाज़ से कहते हैं मुझे तंग ना करो, मैं घर जा रहा हूँ, मेरे रेस्ट कर रहा हूँ। तो जीनिया से कहती है अच्छा सही है। यहाँ पे अनम मैडम जो होती है वो ज़ावियार के फादर से बात कर रही होती है और उसे कहती है कि मुझे कि जीनिया को कह रहे कि मुझे इस लड़की ने बहुत हैरान कर दिया, उसकी डिज़ाइन तो बहुत ही अच्छे थे। तो वो उसे फिर पूछता है कि शाइमा किस तरह का बना रही थी। तो कहती है शाइमा ने तो बहुत ही बकवास बनाए थे, मैं हैरान हूँ कि उसने जो कहा थे डिज़ाइन के वो मेरे हैं, तो वो कैसे उसके हो सकते हैं क्योंकि उसकी डिज़ाइन तो वो बकवास थे। तो उसे कहते हैं कि हाँ, मुझे भी थोड़ा टेंशन इसकी है कि मतलब मेरे बेटे ज़ावियार ने बहुत जल्दी की है। यहाँ पे जो अयाज़ होता है वो सोच रहा होता है शाइमा और रज़ा के बारे में सोच रहा होता है। वो कहते हैं कि मैं कैसे अपने फ्रेंड को बताऊँ। जैसे ही वो रेस्ट करता है दूसरी तरफ जीने आ जाती है और दरवाजे की बजाय खिड़की से आ जाती है। और यहाँ पे अयाज़ से कहते हैं कि तुम खिड़की से क्यों आ गए। उसे कहती है कि दरवाजे तुम मेरे लिए नहीं खोल रहे थे इसलिए मैं खिड़की से आ गई। तो उसे कहते हैं हाँ, अगर तुम दरवाज़ा खटखटाती तो मैं तुम्हारे लिए कभी भी नहीं खोल। जीना उसे कहते हैं जब बस बातें कम करो, तुम रेडी हो, हमने जाना है। और तो अयाज़ उसे कहते हैं कि नहीं, मेरे तुम्हारे साथ नहीं जाना, मैं रेस्ट कर रहा हूँ, तुम्हें पता बताया तो मैंने था। जीनिया उसे कहती है नहीं नहीं, तुमने मेरे साथ जाना, ये किसी बात है, जब तुम मुझे लेके जाते हो तो मैं तुम्हारे साथ चली जाती हूँ, आज जब मैं लेके जा रही हूँ तुम मेरे साथ नहीं जा रहे हो। तो अयाज़ उसे कहता है अच्छा तुम जाओ, मैं तुम्हारे पीछे आता हूँ। जीनिया उसे कहती है नहीं, मैंने कहीं भी नहीं जाना, तुम जाओ रेडी हो के आओ, मैं तुम्हारा यहाँ पे वेट कर रही हूँ। तो अयाज़ उसे कहते हैं तुम बड़ी बदमाश लड़की हो, अच्छा बैठ जाओ, मैं रेस्ट कपड़े चेंज करके आता हूँ। तो जीनिया उसे कहती है गुड बॉय, जाओ वो कपड़े चेंज करके आओ। तो यहाँ पे दोनों बाहर आ जाते हैं और जीनिया उसे कहती है कि तुम्हें पता है कि आज मेरे लाइफ में क्या हुआ। तो ये तीन बातें वो 3 बार रिपीट कर लेती है। ताया उसे कहता है कि अगर तुमने फिर कहा इस तरह तो मैं तुम्हारी बात नहीं सुनूंगा। जीनिया उसे कहती है तुम मुझे गुस्सा मत दिला, मैं तुम्हें बता रही हूँ, तुम मेरी बात को सही से सुनो। तो यहाँ पे जीनिया उसे कहती है तुम्हें पता है
انا میڈم کی اسسٹنٹ کون تھے، تو اسے کہتا ہے کہ ہاں، پھر اس جو پرانے اس کا اسسٹنٹ ہوتا ہے اس کا نام لیتے ہیں، تو وہ اسے کہتی ہے کہ نہیں وہ تو پرانا تھا، اب نیو کون ہے، تو وہ اسے حیران کے کہتا ہے کہ زینیا، پھر وہ کہتی ہے ہاں میں ہی ہوں، تو وہ بہت خوش ہوتے ہیں، زینیا کو کہتے ہیں کہ تمہاری یہ اچیومنٹ مجھے بہت ہی اچھی لگی، انشاءاللہ تم بہت آگے جاؤ گے۔ یہاں پہ زاویار اس کے فادر سے کہتے ہیں کہ تمہاری لائف میں تو کوئی ٹینشن تو نہیں چل رہی، زاویار سے کہتے ہیں نہیں بابا ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں تو بہت خوش ہوں، تو اسے کہتے ہیں کہ تم شائمہ کے ساتھ خوش ہو، کہتے ہیں ہاں بابا میں تو شائمہ کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ اس کے فادر سے کہتے ہیں کہ اگر تمہاری لائف میں کبھی بھی ٹینشن آئے تو مجھ سے ضرور شیئر کرنا، وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے۔ یہاں پہ زاویار جو ہوتے ہیں شائمہ کو کال کرتے ہیں، لیکن شائمہ جو ہوتی ہے وہ زاویار کی کال نہیں ریسیو کرتی، وہ بند کر لیتی ہیں۔ یہاں پہ ایاز کو زینہ لے کے آئی ہوتی ہے، یہاں پہ چیری کی ٹریز ہوتی ہے، تو زینہ سے کہتی ہے کہ میری لائف کا جو ٹائم ہے یہی چیری سے انسپائر ہو کے میں نے مطلب لائف سیٹ کی، اور میں جو آج ہوں اسی کی وجہ سے ہوں، تو پہلا حق اسی پہ بنتا ہے۔ تو زاویار سے یہاں پہ ایاز جو ہوتے ہیں زینہ کو کہتا ہے، کیونکہ زینہ چیری ایسی لے لیتی ہے، تو ایاز سے کہتا ہے کہ یہ تو اللیگل ہے، تم اس طرح کی چیری نہیں کر سکتی۔ زینہ سے کہتی ہے ایاز تم اس طرح کی باتیں نہ کرو، تم بہت بورنگ ہو، تو زینہ اسے کہتی ہے کہ اچھا تم بیٹھ جاؤ، مجھے تم سے ٹینشن میں لگ رہے ہو، تو ایاز کو بٹھا دیتی ہے، اور ایاز سے کہتی ہے کہ تم آنکھیں بند کرو اور گہری سانس لو اور کہو کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو ایاز سے کہتے ہیں یہ اس طرح کی بچپنا ہے، تو زینہ سے کہتی ہے تم چپ تو ہو جاؤ، میری بات کا یقین کرو، تو وہ اس کی آنکھیں بند کروا دیتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ یہ ریلیکس رہو اور یہی کہو کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر وہ یہی کہتا ہے اتنی بار، پھر زینہ اٹھ جاتی ہے اور چیری جو ہوتی ہے وہ توڑ کے ایاز کی منہ میں ڈال لیتی ہے، تو ایاز اسے کہتا ہے کہ یہ کس طرح کی ڈال رہی ہو، یہ تو تم نے دھوئی بھی نہیں ہے۔ پھر زینہ زبردستی اس کے ساتھ کرتی ہے اور کہتی ہے کہ ایاز یہ صاف ہوتے، اس کو دھونے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ پھر ایاز اسے کہتے ہیں کہ زینہ تم یہ کس طرح کا بچپنا کر رہی ہو، زینہ اسے کہتی ہے کہ یہ بچپنا نہیں ہے، لائف کو انجوائے کرنا چاہیے، بہت ہی شارٹ ہے لائف، تو وہ اس کے منہ میں ڈال لیتے، پھر ایاز کی وہ ہاتھ پکڑ لیتا ہے اور اسے زینہ پہ پیار آ جاتا ہے، اور اسے اسی طرح رشک کی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، اور زینہ بھی اسے دیکھتی ہے۔ دراصل دونوں میں اب نزدیکیاں بڑھ رہی ہیں۔ آنے والے ایپیسوڈ میں بہت ہی مزے کے ہمیں سین دیکھنے کو ملیں گے، اور آپ لوگوں کو بھی، کیونکہ زینہ اور ایاز کی لو سٹوری جو ہوتی ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہیں۔ دوسری طرف زاویار جو ہوتا ہے وہ شائمہ کے ساتھ جو اس کی ریلیشن ہوں گی وہ اب دیکھیں گے کہ خراب ہوں گے کہ یہ ٹھیک ہوں گے، یہ بھی ہم آگے دیکھیں گے۔ لیکن زینہ اور ایاز سے چلے جاتے کیونکہ ان دونوں نے انجوائے کر لیا تھا، تو کہتے ہیں کہ چلو اب پھر زینہ کو وہ ڈراپ کرنے کے لیے اس کے گھر آ جاتے ہیں، اور زینہ کو کہتا ہے کہ بس تم میری لائف میں جب آئی ہو، میری لائف تم نے اچھی کر دی اور میں بہت خوش ہوں، تمہارے ساتھ بہت اچھے دن گزرا۔ پھر وہ وہاں سے چلا جاتے ہیں، پھر اسے کال آ جاتی ہے شائمہ کی، اور شائمہ سے کہتے ہیں تمہارے ہاتھ میں اب کچھ بھی نہیں ہے، تم جو کر سکتے ہو کرو، میں تو تم سے نہیں ڈرنے والی ہوں، تو اسے کہتا ہے اچھا صحیح ہے۔ یہاں پہ فضا نے زینہ کو کال کیا تھے اور اسے کہتی ہے زینہ تم میری فرینڈ ہو، مجھے بتاؤ کہ تمہارے اور ایاز کے بیچ میں کیا چل رہا ہے، مجھ سے تو کوئی کچھ بھی نہیں چھپا سکتی، تو کہتی ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ دوسری طرف زاویار نے ایاز کے ساتھ وہ مل لیتے کیونکہ ایاز نے اسے کال کی تھی کہ میں نے تم سے ملنا ہے، اور پھر وہ بتا دیتا ہے کہ رضا کے ساتھ شائمہ کی جو ریلیشن تھی وہ رضا کے ساتھ ہی ہے، تو یہاں پہ شائمہ جو ہوتی ہے وہ بیٹی ہوتی ہے، پھر یہ دونوں آ جاتے ہیں ایاز اور زاویار، اور شائمہ سے بات کر رہے تھے۔ ایاز اس سے کہتا ہے زاویار سے کہ تم ریلیکس رہو، ایسا کچھ نہ کرو، تو شائمہ سے کہتی ہے شائمہ تم مجھے بتاؤ کہ تمہارے اور رضا کے بیچ میں کیا ہے، تو شائمہ اسے کہتی ہے کہ میرے اور رضا کے بیچ میں کچھ بھی نہیں ہے، میں تو رضا کو جانتی بھی نہیں ہوں، تو ایاز سے کہتے ہیں کس طرح کی باتیں کر رہے ہو۔ پھر رضا وہاں پہ آ جاتا ہے، پھر زاویار سے پوچھتا ہے کہ تم مجھے بتاؤ کہ شائمہ اور تمہارے بیچ میں کیا ہے، تو رضا سے کہتے ہیں کہ میں شائمہ کو نہیں جانتا، کون ہے شائمہ، تو وہ ایاز بہت ہی حیران ہوتے ہیں۔ دراصل شائمہ جو ہوتی ہے وہ ایاز کے رضا کے گھر گئی ہوتی ہے اور رضا کی وائف سے مل لی ہوتی ہے، اور رضا کو کہتی ہے کہ اگر تم نے زاویار کو یہ نہیں بتایا کہ میں تمہیں نہیں جانتی، تو مطلب پھر میں تمہاری بیوی کو سب کچھ صحیح بتا دوں گی، تو رضا اسے کہتا ہے کہ تم ایسا کچھ بھی نہیں کر سکتی اور نہ تم کرو گی، تو شائمہ سے کہتی ہے میں صحیح کر سکتی ہوں اور میں کروں گی، جب میں تمہارے گھر تک آئی ہوں تو تم سوچو کہ میں تمہارے ساتھ اور کیا کر سکتی ہوں، اور وہ بہت ہی غصے میں ہوتی ہے۔ پھر وہاں سے شائمہ جب چلی جاتی ہے تو اسے شائمہ بہت ہی دل میں خوش ہوتی ہے۔ شائمہ دراصل وہ ایسی لڑکی ہے جو لڑکوں کو پسا لیتی ہے لیکن اس سے جان بھی چھڑوا سکتی ہے، تو اس کا بلونگ اسی لڑکیوں سے کیٹیگری میں آتے ہیں۔ یہاں پہ ایاز جو ہوتا ہے وہ بہت ہی خفا ہوتا ہے کیونکہ اسے پتہ ہوتا ہے کہ زاویار جو ہے وہ مجھ سے، اس کا دل بہت ہی خفا ہوا ہے، اور پھر وہ زینہ کو کال کرتے ہیں کیونکہ وہ سوچتے کہ اگر میرے ساتھ جب زینہ ملتے تو بہت ہی اچھا ہوگا، لیکن زینہ کال ریسیو نہیں کرتی، وہ سو رہی ہوتی ہے۔ دوسری طرف زینہ خواب میں دیکھ رہتی ہے کہ وہ ایاز کے پاس گئی ہوتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ ہم فرینڈ اور نہیں ہے بلکہ ہم اپنے ریلیشن کو دوسرا نام دیں گے۔ تھینک یو سو مچ۔